दूसरा है इसराइल। देखो, जब आप भारतीय जनता पार्टी के लोगों से फंड लोगे तो फिर मोदी की जीतने की दुआएं क्यों नहीं मांगी जाएंगी? पीडीएम का इलेक्शन कमीशन के बाहर पावर शो, पीटीआई फॉरेन फंडिंग केस के जल्द फैसले का मुतालबा, मरियम नवाज के ताबड़तोड़ वार, कहा मुल्क की तारीख के सबसे बड़े फ्रॉड का नाम पीटीआई फॉरेन फंडिंग है, चोर चोर की गर्दान करने वाले खुद सबसे बड़े चोर निकले, इमरान खान ने केस मुलतवी कराने की 30 बार कोशिशें की, स्क्रूटनी कमेटी फॉरेन फंडिंग केस पर सांप बनकर बैठी है, वजीर आजम ने फॉरेन फंडिंग केस में 8 वकील बदले मगर चोरी नहीं छुपी, स्टेट बैंक अवाम से छुपाए गए 23 अकाउंट्स मंजर आम पर लाया, पीटीआई अकाउंट में आने वाला पैसा गैर कानूनी तरीके से हुंडी के जरिए आया, भारत और इसराइल से फंडिंग हुई। हुक्मरान देख लें कि जब अवाम लॉन्ग मार्च करके यहां पहुंचेंगे तो क्या हाल होगा। 5 फरवरी को कश्मीर फरोशी के खिलाफ मुजाहरा होगा। जब पूरा पाकिस्तान लॉन्ग मार्च करते हुए इस्लामाबाद की तरफ आएगा तो फिर उस वक्त क्या सूरत हाल होगी, हुक्मरानों को भागने का भी रास्ता नहीं मिल सकेगा। पूरा पाकिस्तान इस्लामाबाद की तरफ आएगा तो हुक्मरानों को भागने का मौका नहीं मिलेगा। मौलाना फजल रहमान की ललकार, बोले दुनिया ने देख लिया, मस्जिद के आइमा को 10,000 देने की कोशिश पर उलमा ने इनकार किया, कोई इनका पैसा कबूल नहीं करेगा। 6 साल से केस लटक रहा है, अभी तक फैसला नहीं हो सका। हमारे मुल्क का इलेक्शन दबाव और मफाद परस्ती का शिकार हो चुका। दीनी मदारिस के तलबा को रोका जा रहा है। 5 फरवरी को एहतजाज में मदारिस के तलबा शरीक होंगे। पीडीएम वाले एनआरओ की तलाश में मारे मारे फिर रहे हैं। पिंडी और इस्लामाबाद के शहरियों ने आज अपना वक्त बचाया। वफाकी वजीर इत्तलात शिबली फराज की कड़ी तनकीद, कहा पीडीएम की इलेक्शन कमीशन के बाहर मुजाहरे की कोशिश नाकाम हुई। फवाद चौधरी बोले शरीफ खानदान ने करप्शन को आर्ट की शक्ल देकर खुद को आर्टिस्ट साबित किया। मरियम नवाज 1000-1200 के मजमे को लाखों का समझ बैठी। मौलाना तन्हाई की अजियत का शिकार है, वो तकरीरों की बजाय किसी मौलिज के पास जाएं। मौलाना जो है मेरा ख्याल है तन्हाई की अजियत का शिकार है, और जिस तरह से उनको लग रहा था कि पता नहीं कोई पाकिस्तान के अवाम जो हैं वो उनके हाथ पे बैठ करके उनको कोई खलीफा ही मुकर्रर कर देंगे, उससे उनको लगा है कि ऐसा मामला हो नहीं रहा। बड़ी उनको तन्हाई और अजियत का शिकार है। लीडर बड़े थे, झंडे बड़े थे, कारकुन नहीं थे। मुश्तरका राय है कि 3000 लोग थे, मैं 2000 कहना चाहता था। आज जो कुछ कौम ने आपके साथ किया है, आप इसी काबिल हैं। ये इख्तदार के भूखों का जुमा बाजार लगा हुआ था। मौलाना फजल रहमान के साथ हाथ हो गया। मेरा जिगर बिलावल जश्न मना रहा है। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद के तंज, कहा इस्लामाबाद में इक़्तिदार के भूखों का जुम्मा बाजार लगा हुआ था। लॉन्ग मार्च के दौरान मौलाना को बादाम वाला हलवा पेश करूंगा। रैली में सिर्फ 2 से 3 हज़ार लोग थे। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं पीडीएम का बयानिया पाकिस्तान दुश्मन कुव्वतों के बयानिए से मुताबिकत रखता है। पीपल्स पार्टी विकेट के दोनों तरफ खेल रही है। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार कहते हैं पीडीएम की मनफी सियासत दफन हो चुकी, मुस्तरदशुदा अनासर सिर्फ एक दूसरे को धोखा दे रहे हैं। इलेक्शन कमीशन 2014 से लेके आज तक हमें क्यों नहीं बता सका कि पीटीआई का फॉरेन फंडिंग क्यों हो रहा है? इलेक्शन कमीशन को जवाब देना पड़ेगा। पीटीआई फॉरेन फंडिंग के जरिए इख्तियार में आई, इलेक्शन कमीशन को फॉरेन फंडिंग पर जवाब देना पड़ेगा। बिलावल भुट्टो जरदारी का वजीर आजम से फिर इस्तीफे का मुतालबा। उमरकोट में जलसे से खिताब में कहा अवाम ने इस्लामाबाद में वाज़ेह पैगाम भेज दिया, सिलेक्टेड को रिजेक्ट कर दिया, अवाम दुश्मनों को जवाब दे दिया, पूरे पाकिस्तान से इनको भगाएंगे। ये नाअहल और नालायक वजीर आजम है, इनको घर ना भेजा तो जुल्म को कौन रोकेगा? ये सिलेक्टेड, कठपुतली और स्पॉन्सर्ड है। केपी में पूरे मुल्क की सबसे महंगी मेट्रो बस चल रही है, रोज इसमें आग लगती है, अवाम को धक्का लगाना पड़ता है।
اپنی آئینی اور قانونی ذمہ داریوں سے مکمل آگاہ ہیں۔ پی ڈی ایم کے احتجاج پر الیکشن کمیشن کا رد عمل۔ ترجمان الیکشن کمیشن کہتے ہیں اسکروٹنی کمیٹی کو ہفتے میں کم از کم 3 روز اجلاس منعقد کرنے کی ہدایت کر رکھی ہے۔ فارن فنڈنگ پر الیکشن کمیشن نے کرونا وبا، وکلا کی مصروفیات اور اسکروٹنی کمیٹی کے ایک ممبر کی ریٹائرمنٹ کے باوجود خاطر خواہ پیش رفت کی ہے۔ الیکشن کمیشن بغیر کسی دباؤ کے اپنی ذمہ داریاں نبھانے کے لیے پرعزم ہے۔ تمام انتخابات کے آزادانہ، منصفانہ اور شفاف انعقاد کو یقینی بنانے کے لیے ہر وقت تیار ہیں۔ براڈ شیٹ کیس کے تمام حقائق عوام کے سامنے رکھے جائیں گے۔ وزیر اعظم کا تحقیقات کے لیے کمیٹی بنانے کا فیصلہ۔ کمیٹی میں سابق جج، ایف آئی اے کا سینئر افسر، سینئر وکیل اور اٹارنی جنرل شامل ہوں گے۔ معاملے پر وزراء کی بنائی کمیٹی کی ابتدائی سفارشات وزیر اعظم کو پیش۔ وفاقی کابینہ اجلاس میں بریفنگ۔ سفارشات میں کہا گیا اسکینڈل میں ملوث تمام کرداروں کی نشاندہی اور تحقیقات ہوگی۔ معاہدہ کرنے سے لے کر تحقیقات میں روڑے اٹکانے والے فریقین کو شامل تفتیش کیا جائے گا۔ فواد چوہدری کی براڈ شیٹ کیس پر بریفنگ۔ بتایا 20 جون کے معاہدے میں 200 لوگوں کی فہرست دی، اس میں اسحاق ڈار کا نام شامل نہیں تھا۔ طلعت گھمن کے بقول اسحاق ڈار وعدہ معاف گواہ بن رہے تھے، اس لیے ان کا نام نہیں دیا۔ شہباز شریف نے $7.34 ملین نیب کو دیے۔ شری مزاری نے کہا براڈ شیٹ کیس کرپشن کی کہانی کا ایک حصہ ہے، سوئس بینکوں کو نہ بھولیے، کس نے کس کو کتنا فائدہ پہنچایا انکوائری ہوگی۔ اسد عمر کہتے ہیں براڈ شیٹ ایوارڈ کی تفصیلات میں ثالث نے واضح کر دیا کہ شریف فیملی ایون فیڈ ڈپارٹمنٹس کی مالک ہے۔ جعلی اکاؤنٹس کیس میں وزیر اعلیٰ سندھ بھی مشکل میں۔ نیب نے مراد علی شاہ کے خلاف ریفرنس دائر کر دیا۔ وزیر اعلیٰ پر توانائی منصوبوں میں اختیارات کے غلط استعمال اور خلاف ضابطہ فنڈز جاری کرنے کے الزامات۔ نیب راولپنڈی کی جانب سے احتساب عدالت اسلام آباد میں ریفرنس دائر کیا گیا۔ حکومت سنبھالتے ہی معیشت کے حوالے سے کٹھن فیصلے کرنے پڑے، عوام نے ہمارا ساتھ دیا۔ وزیر اعظم کی وفاقی کابینہ اجلاس میں گفتگو۔ کہا کورونا میں کمزور طبقے کو دیکھ کر متوازن حکمت عملی اپنائی، مکمل لاک ڈاؤن کے بھیانک نتائج مرتب ہو سکتے تھے، کورونا پر حکمت عملی کامیاب رہی، اسپتالوں پر بوجھ بھی کم ہوا، این سی او سی کا ماڈل بہترین رہا، مؤثر حکمت عملی کا نفاذ ممکن ہوا، بھارت میں کورونا وبا کی وجہ سے غربت میں اضافہ ہوا۔ وزیر اعظم کی منظور شدہ ویکسین کے حصول اور فراہمی کے لیے اقدامات تیز کرنے کی ہدایت۔ کرونا کے وار نہ رکے، وبا ایک دن میں مزید 58 زندگیاں لے گئی، 1800 نئے کیسز رپورٹ۔ وزیر تعلیم پنجاب مراد راز کہتے ہیں اسکول کھلنے کے 2 ہفتے بعد کرونا کیسز کا جائزہ لیں گے۔ اس سال امتحان کے بغیر کوئی بچہ پروموٹ نہیں ہوگا۔ اسکول کھولنے کا مقصد تعلیمی نقصان کو پورا کرنا ہے۔ سندھ حکومت کا کرونا ویکسین خریدنے کے لیے ایمرجنسی فنڈ قائم کرنے کا فیصلہ۔ برطانیہ کی آسٹرازینیکا اور چینی کمپنی سائنو فارم سے رابطے۔ محکمہ صحت سندھ کے مطابق پہلے مرحلے میں 1,25,000 فرنٹ لائن ورکرز کو ویکسین لگے گی۔ پنجاب کے میدانی علاقے پھر دھند کی لپیٹ میں۔ مانگا منڈی، پھول نگر، پتوں کی، رنالہ خورد، اوکاڑا، ساہیوال، چیچا وطنی، میاں چنو، خانیوال اور ملتان سمیت مختلف علاقوں میں حد نگاہ انتہائی کم۔ دل کو چھو لینے والی وادیاں۔ جی بی کی وادی نلتر میں ونٹر گیمز، الپائن سکی کپ میں پاک فضائیہ کے سکیئرز نے سب کو پیچھے چھوڑ دیا، 5 تمغے اپنے نام کیے۔ اور کراچی میں پرندے چہچہانا بھول گئے، شہر کنکریٹ کے جنگل میں کیا بدلا، سریلی آواز والے روایتی نسل کے پرندے روٹ گئے، درختوں کی بے دریک کٹائی نے پرندوں سے آشیانے چھین لیے، کراچی میں اب صرف کوے اور چیلے ہی موجود، طوطے اور مختلف اقسام کی چڑیاں ناپید۔ مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز کہتی ہیں کہ پاکستان کی تاریخ کے سب سے بڑے فراڈ کا نام
पी टी आई फॉरेन फंडिंग है। फॉरेन फंडिंग का पैसा भारत और इसराइल से आया। इस्लामाबाद में इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाजी रैली से खिताब में कहा कि 2018 में जब आरटीएस बंद किया गया तो इलेक्शन कमीशन खामोश क्यों रहा। दो मुल्कों से इसको बहुत बड़े बड़े फंड आए, एक है इंडिया भारत और दूसरा है इस्राइल। देखो, जब आप भारतीय जनता पार्टी के लोगों से फंड लोगे तो फिर मोदी की जीतने की दुआएं क्यों नहीं मांगी जाएंगी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम नवाज ने इस्लामाबाद में इलेक्शन कमीशन के बाहर पीडीएम के एहतजाजी जलसे में तहरीक इंसाफ पर इल्जामात की बौछार कर दी। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने 23 खुफिया बैंक अकाउंट पकड़े। अब पता चला कि चोर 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 की गिरदान करने वाला खुद सबसे बड़ा चोर निकला। मरियम नवाज ने फॉरेन फंडिंग केस के फैसले में ताखीर पर सख्त तनकीद की। नवाज शरीफ का केस तो दिनों में चलता है, दिनों में खत्म होता है। इमरान खान ने 6 मरतबा हाई कोर्ट में दरखास्तें दी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इस मुकदमे की समाअत नहीं कर सकता। अगर चोरी नहीं की तो 30 बार मुकदमे को रुकवाने की कोशिश क्यों की। मरियम नवाज ने कहा कि अवाम महंगाई में इलेक्शन कमीशन को भी शरीक जुर्म ठहराती है। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं 6 साल से केस लटक रहा है, अभी तक फॉरेन फंडिंग केस का फैसला नहीं हो सका। पूरा पाकिस्तान इस्लामाबाद की तरफ आएगा तो हुक्मरानों को भागने का मौका नहीं मिलेगा। 5 फरवरी को लियाकत बाग में कश्मीरियों के हक में एहतजाज का ऐलान कर दिया। पीडीएम सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने इलेक्शन कमीशन के बाहर वजीर आजम इमरान खान पर सख्त तनकीद की और फॉरेन फंडिंग केस में ताखीर पर सवालात उठा दिए। दूसरों के लिए तो फौरन इंसाफ का मुतालबा और खुद 6 साल से एक केस लटक रहा है। जो सूरत हाल आज तक बनी है वो इस बात का बैयन सबूत है कि हमारे मुल्क का इलेक्शन कमीशन बदतरीन दबाव और मफाद परस्ती का शिकार हो चुका है। पीडीएम सरबराह ने अपना आइंदा का लाहेअमल भी बता दिया। अगर शाहराह दस्तूर पर ताहद नजर इज्तिमा हो सकता है तो जब पूरा पाकिस्तान लॉन्ग मार्च करते हुए इस्लामाबाद की तरफ आएगा तो फिर उस वक्त क्या सूरत हाल होगी। हुक्मरानों को भागने का भी रास्ता नहीं मिल सकेगा। मौलाना फजलुर रहमान का कहना था मसाजिद के आइमा को 10,000 रुपए देने की कोशिश की गई लेकिन उलमा ने इनकार कर दिया।